बात करते हैं कुछ सिटीजन्स पोर्टल की। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने 28 अक्टूबर 2018 को पाकिस्तान सिटीजन्स पोर्टल का इफ्तिताह किया था और हुकूमत की आवाम को जवाबदेही इसका पर्पस था, इसका मकसद था। पाकिस्तान सिटीजन्स पोर्टल की साल 2019 की रिपोर्ट के मुताबिक सिटीजन्स पोर्टल पर 16 लाख से ज़ायद शिकायत मौसूल हुई, जिनमें ममालिक यानी कि जिनमें पाकिस्तान के अंदर से यानी कि मुल्क के अंदर से मौसूल होने वाली जो शिकायत थी उनकी तादाद 15 लाख थी, जबकि बैरून मुल्क से तादाद जो थी वो 93,000 तकरीबन थी जो शिकायत मौसूल हुई थी। रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान सिटीजन्स पोर्टल ने 14,60,000 शिकायत का अजाला किया। 2019 के दौरान पाकिस्तान सिटीजन्स पोर्टल पर शिकायत का अजाला न करने की शिकायत भी आती रही, साथ साथ ही लोग मायूस भी थे और कुछ लोग बड़े पॉजिटिव भी थे इसके हवाले से। इस पर बात करते हैं, हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान सिटीजन्स पोर्टल के इंचार्ज हैं और डेप्यूटी सेक्रेटरी प्राइम मिनिस्टर परफॉर्मेंस डिलीवरी यूनिट के हैं जनाब आदिल सईद साफ़ी साहब। बहुत शुक्रिया आदिल साहब वक्त निकालने का। सबसे पहले तो ये बताएं कि सिटीजन्स पोर्टल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का और खान साहब का बड़ा एक दिल के बड़े करीब एक इनिशिएटिव है। खान साहब खुद इसकी मॉनिटरिंग करते हैं? बिल्कुल जी करते हैं। उनको टाइम मिल जाता है? ज़ाहिर है कि उनके दिल के करीब है ये प्रोजेक्ट, और जब उनके दिल के करीब हो तो डेफिनेटली उनको तो हमने रिपोर्ट देनी होती है। वीकली बेसिस पे, फोर्टनाइटली हम उनको रिपोर्ट देते हैं इस पे, और बाकायदा उनकी तरफ से भी हमें टास्क मिलते हैं, इंस्ट्रक्शंस आती हैं, या जब वो खुश नहीं होते कि पब्लिक का पल्स जो है वो ठीक नहीं जा रहा, वो इस बारे में कोई उनके ग्रीवेंसेस है हल नहीं हो रहे हैं, एंड वी डू इट अकॉर्डिंगली। तो बहुत रेगुलरली अगर कोई सब्जेक्ट सबसे ज़्यादा उस पे अगर उस पे प्राइम मिनिस्टर की जो प्रायोरिटीज़ में सबसे ज़्यादा कोई सब्जेक्ट आता है इकोनॉमी के बाद, कश्मीर इशू के बाद, तो पाकिस्तान सिटीजन पोर्टल है। अच्छा, अब ये बताएं कि जब खान साहब इस हवाले से नाराज़ होते हैं या किसी रिपोर्ट से मायूस कुन है, तो कोई रिपोर्ट अगर उनको मायूस कुन लगती है तो क्या डायरेक्शंस देते हैं टीम को इस हवाले से? तो वो उस पर तो बड़ी सख्त, मतलब पीएमडीओ को बड़ी सख्त इंस्ट्रक्शंस हैं। पीएमडीओ का एक अभी रिसेंटली आपने सुना भी होगा, रेड लेटर जारी हुआ था इदारों को कुछ इन्फॉर्मेशन के ना देने पे। उसके बैक एंड पे भी सिटीज़न पोर्टल की शिकायत पड़ी हुई थी और उस पे इदारों का रिस्पांस थोड़ा सा स्लो था। तो रेड लेटर तो इट्स अ लेटर ऑफ डिसप्लेजर, और अगर प्राइम मिनिस्टर किसी इदारे को डिसप्लेजर इशू करते हैं तो इसके बाद बचता क्या है उस इदारे के लिए। सो बड़ी सख्त इंस्ट्रक्शंस है इस मामले में, और अकाउंटेबिलिटी बहुत ज़्यादा है, क्योंकि फॉलो अप और सुपरविजन इसकी इतनी सख्त है कि कोई कंप्लेंट एक दिन से दूसरे दिन पे चली जाती है तो डैशबोर्ड पे उसका रंग रेड पड़ जाता है। अच्छा। और जब प्राइम मिनिस्टर तक पहुंच जाती है डिले होते होते तो वो ब्लैक कैटेगरी में आ जाता है। तो मेरे ख्याल से जितने भी इदारे हैं वो डरते हैं इससे कि ब्लैक कैटेगरी में कोई कंप्लेंट ना चली जाए, क्योंकि उनको पता है कि इसमें डिसिप्लिनरी पर वो प्रोसीडिंग शुरू हो जाती हैं। अच्छा, तो कंप्लेंट्स की ज़्यादातर नौयत क्या होती है? किस किस्म की कंप्लेंट्स आती हैं और किस किस इलाके से, किस सूबे से ज़्यादा कंप्लेंट्स आती हैं? जो हमने डिफाइन कैटेगरीज दी हैं जिस पे हमने सिटीज़न को कहा है कि आप हमसे अपने इश्यूज़ रेज़ करें, जिसमें लाइन ऑर्डर है, म्यूनिसिपल सर्विसेज है, हेल्थ है, एजुकेशन है। तो पहले तो मैं डिफाइन कैटेगरीज पे आगे आ जाता हूँ। हाईएस्ट कैटेगरी पूरे मुल्क में, वो इवन ओवरसीज़ की भी मैं आपको बताऊंगा कि उनकी कंप्लेंट्स है, वो म्यूनिसिपल सर्विसेज है। यानी मुल्क में सबसे ज़्यादा लोगों ने इसी बात को उठाया है इदारों के साथ कि जी यहाँ पे या तो इंक्रोचमेंट है, या तो प्राइसेस बहुत ज़्यादा है किसी चीज़ की, या नालियाँ बंद पड़ी हुई हैं, या गन कोई नहीं कलेक्ट कर रहा। ये 3,33,000 कंप्लेंट्स हैं, जो कि टोटल 16 लाख में से 3,33,000 इसी हवाले से। सेकंड नंबर पे एनर्जी एंड पावर आता है। अभी चूंकि सर्दियां हैं तो गैस वो शॉर्टेज पे होंगी, जब गर्मियां होती हैं तो बिजली के लोड शेडिंग पे होती हैं। सो एनर्जी एंड पावर इज़ मतलब ऑल टाइम वो सेकंड कैटेगरी पे है। म्यूनिसिपल सर्विसेज ऑन टॉप। थर्ड पे हमारा है ह्यूमन राइट्स, मतलब कि किसी के साथ ज़्यादती हुई है, ताने में किसी के लोग, असल में ह्यूमन राइट्स के बड़े डिफाइंड सब्जेक्ट्स हैं, लेकिन हर जिस बंदे को अपनी जुल्म के मुनासबत से कैटेगरी नहीं मिल रही तो वो ह्यूमन राइट्स को ही टच करता है। अच्छा। तो ये ज़रूरी नहीं है कि ह्यूमन राइट्स की वायलेशन पाकिस्तान में सबसे टॉप पे है, लेकिन कैटेगरी वाइज उन्होंने इस कैटेगरी का इंतखाब किया है और उसमें अपना मसला बयान किया। वो गो कि उन बहुत छोटी छोटी शिकायत भी उसमें होती हैं। चौथे नंबर पे आता है इनकी एजुकेशन, पांचवें नंबर पे है लाइन ऑर्डर, और छठे नंबर पे हेल्थ। अच्छा, सबसे आखिर में हेल्थ है वैसे? छठे नहीं, कैटेगरीज तो 22 हैं। हाँ। तो उसमें छठे नंबर पे हेल्थ है, और सातवें नंबर पे है लैंड एंड रेवेन्यू। पटवारी के मुतालिक कंप्लेंट हो गई या लैंड ट्रांसफ़र के मुतालिक कंप्लेंट हुई। सो ये है ओवरऑल एक चार्ट जो ब्रॉड कैटेगरी है जिसमें। अच्छा, इसमें एजुकेशन की भी कंप्लेंट्स हैं, तो एजुकेशन की कंप्लेंट स्कूल फी के हवाले से होती स्कूल एग्जैक्टली ये भी है, क्योंकि वो मसला पेरेंट्स उठाते हैं वो सॉल्व नहीं हुआ। बिल्कुल ये भी है।
स्कूल में टीचर का ना आना, टीचर का ना होना, फैसिलिटीज़ का ना होना, ओवरऑल मतलब मिसबिहेव ऑफ द टीचर विद द स्टूडेंट्स. सो एजुकेशन के सब्जेक्ट से रिलेटेड जितनी भी बातें हैं वो सारी इस एक कैटेगरी में आती है. वो यूनिवर्सिटी में है, फीस का बढ़ जाना वगैरह, तो ये एजुकेशन की कैटेगरी में वो आ रही है. अच्छा, वो जो ऐसी कंप्लेंट्स होती हैं कि जो कंप्लेन के ज़ुमरे में नहीं आती, मतलब बेकार की फजूल कंप्लेंट्स, वो कितनी होती हैं? और जो नॉन सीरियस जिसको हम कहेंगे, इसको ये नॉन सीरियस प्लस इंटरेस्टिंग मैं कह सकता हूँ, वो उसको तो हमने क्वांटिफाई नहीं किया, लेकिन ख़ास मार्जिन है नॉन सीरियस. हाँ आती है. अगर एक शहरी चीफ सेक्रेटरी से पूछता है अपने सूबे के कि जी किराए का अच्छा घर मुझे चाहिए, कहाँ पे मिलेगा, या एक रावलपिंडी का एक जवान जो है अपनी वालिदा के ख़िलाफ़ कंप्लेंट करता है कि जी मेरे मर्ज़ी का रिश्ता वो नहीं कर रही हैं. सो ये वो नॉन सीरियस कंप्लेंट्स हैं जो आ रही हैं. अब उसने भी चूँकि रिश्ते की कोई कैटेगरी तो उसमें नहीं है, तो उसने डेफिनेटली एग्जैक्टली ह्यूमन राइट्स में या किसी और कैटेगरी में उसने कंप्लेंट्स की होगी. सो ये है नॉन सीरियसनेस. तो इस किस्म की कंप्लेंट्स में फिर आपका सिटीजन पोर्टल करता क्या है? पहली बात तो ये कि हम ड्रॉप करते हैं, दिस इज नॉन इशू. हम बहुत बड़ी चीज़ों को डील करना चाहते हैं. एक्चुअली पोर्टल का पर्पस है कि सिर्फ फायर फाइटिंग नहीं है. यानी आपने आइडेंटिफाई किया कि फला जगह पे गन पड़ा हुआ है, इसको उठा लें, तो ये तो कल कोई और गन डाल लेगा, तो क्या ये मसला हल हो गया? हम कितनी दफ़ा लोग गन डालते रहेंगे और इदारे उसको उठा. हम पॉलिसी के हम बैक एंड पे जाना चाहते हैं कि पीछे शॉर्ट सर्किट कहाँ पे है. आग तो लग गई, पानी डल गया, आग बुझ गई. शॉर्ट सर्किट कहाँ पे है, तो उस शॉर्ट सर्किट को एड्रेस करना है. और यही इस सिस्टम की ब्यूटी है. दिस इज कॉल्ड सिटीजन सेंट्रिक पार्टिसिपेटरी गवर्नेंस. लेट द पब्लिक टेल यू कि उनके क्या इश्यूज हैं, और जब पब्लिक आपको बताती कि उनके क्या इश्यूज हैं, तो इसमें कंसल्टेंट की जरूरत पर नहीं पड़ती. ठीक है. अच्छा, मेरा जहन वही अटक गया कि वो रिश्ता, वालिदा ने रिश्ता नहीं कराया या घर कराए का कहाँ अच्छा मिलेगा. इस किस्म की जो कंप्लेंट्स होती हैं खान साहब तक पहुंचती हैं? आप लोग बताते हैं कि सर ऐसी कंप्लेनें भी आती हैं? नहीं, हर दफ़ा ये तो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान है, तो उनको तो हम मतलब इस मामले में क्या बात है, उनका सिटीजन उनसे कह रहा है कि मेरी वालिदा मेरी मर्जी की शादी नहीं करा रही. ये जो बच्चे की कंप्लेंट थी ये उनको बताई गई थी. बताई गई थी. फिर उनका क्या रद्द अमल था इस पे? तो बस वो उनका क्या रद्द अमल होना था. वैसे रिस्पॉन्सिबिलिटी तो स्टेट की, अगर बंदा कहे तो ऐसी चीज़ों में बनती है कि सोशल फैब्रिक है और उसमें इस तरह होना चाहिए. लेकिन एनी हाउ बस वो तो एक डिस्कशन थी, मुझे याद नहीं है. उन्होंने किसी को कहा तो नहीं जाके इसकी माँ को बनाओ? नहीं, असल में इसमें आपको एक और बात बताएं. प्राइम मिनिस्टर साहब ये समझते हैं इसमें कि लोगों की उससे बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस हैं. ये दिस स्पीक्स, इसको हम नेगेटिवली नहीं लेते. कोई बंदा इसको अगर एज ए फन कर देता है, दैट्स अदर थिंग. लेकिन हकीकत में लोगों की एक्सपेक्टेशंस हैं. वो कोई भी मसला हो वो उस तक लेके आते हैं. मैं आपको एक इंटरेस्टिंग, मैं आती हूँ उस पे, कभी पोर्टल के खिलाफ भी कोई कंप्लेन आई है कि हमारी शिकायत ये है कि हमारी शिकायत ही नहीं सुनी जा रही? एग्जैक्टली, बहुत ज़्यादा आ रही हैं, बहुत ज़्यादा आ रही हैं. उसमें देखें नोयत होती है. हर एक बंदा, मैंने आपको इससे शुरू में कहा कि लोगों की बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस है. अब एक जो साइल है या जिसका जो इशू है, वो इसको नहीं देखता कि मेरे इशू के बैक एंड पे कानून क्या कहता है, ज़ाब्ता क्या कहता है, रूल्स क्या है. वो कहता है मेरा ये इशू है और इसको सॉल्व होना है. अब वो इशू अगर रिजॉल्व नहीं होता, तो वो अगर हम कोई सक्सेस स्टोरी फेसबुक पे लगा लेते हैं, तो वो बंदा उस पर क्या कमेंट्स करेगा? वो कहेगा ये सारा झूठ है क्योंकि मेरा तो मसला हल नहीं हुआ. मैं आपको एक स्पेसिफिक मिसाल बता रहा हूँ. एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी जिसके ID कार्ड का इशू था, ID कार्ड के इशू में जो भी था, नादरा डेल्ट इट ट्रेमेंडसली, बहुत अच्छा रिस्पॉन्स उन्होंने उसको दिया था कि इस खातून के कंप्लेंट पे नादरा ने कमेटी कंस्टिट्यूट की. उन्होंने कमेटी कंस्टिट्यूट करके इंक्वायरी की. इंक्वायरी ने रिपोर्ट दी कि ये इशू जो है गलती इनके पार्ट पे नहीं है, यानी नादरा के पार्ट पे गलती नहीं थी. वो उसके खिलाफ गई मोहतसिब की अदालत में. मोहतसिब ने भी नादरा का फैसला जो है बहाल रखा. फिर वो अपील में गई प्रेसिडेंट के पास. प्रेसिडेंट ने भी मोहतसिब के फैसले पे ही बात बहाल रखी कि हाँ ये मेरिट पे हुआ है. ये चैप्टर क्लोज हो चुका था. जब पोर्टल लॉन्च हुआ तो इन खातून को कोई उम्मीद आई, जिस तरह मैं कहता हूँ कि बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन थी कि जी अब पोर्टल आ गया है तो मतलब ये कोई मावरा कानून काम करेगा उनके लिए. उन्होंने पोर्टल पे कंप्लेंट की एंड शी वाज ओवरसीज. वो खातून थी, ये एक सिग्निफिकेंस है हमारे लिए. वो ओवरसीज थी, ये दूसरी सिग्निफिकेंस है. सो हमने उनकी कंप्लेंट को बड़ा प्रायोरिटी पे लिया.
اور جب یہ سارا کچھ ہم نے ایگزامن کیا تو ہم نے کہا کہ یہ ادارہ ان کا کام نہیں ہو سکتا، یعنی یہ حق پہ نہیں ہے. اینڈ شی واز ناٹ سیٹسفائڈ. انہوں نے کہا یہ سارا پروگرام جو ہے آپ کا جھوٹ ہے. اب ان کو ہم کہاں سے یہ یقین دلاتے کہ جی آپ ہر چیز ضابطے کے باہر تو نہیں ہو سکتی. ٹھیک ہے، مطلب کچھ رولز ہیں جو آپ نے سٹیزنز پورٹل کے باوجود بھی فالو کرنے. لیکن ایک چیز ہے، ایک سوال ہے کہ ہمارے یہاں دیکھیں وائی فائی کا کنیکشن تو ٹھیک ہے ہر جگہ ہوتا ہے، اور جہاں نہیں ہوتا پھر ان لوگوں کو یہ ایپ استعمال کرنے میں کتنی دشواری ہوتی ہے، یا جن کے پاس اینڈرائڈ فون نہیں ہے. اور پھر تیسرا سوال اس میں چھوٹا سا یہ ایڈ کر لیں کہ جن کو اس کو ایپ استعمال کرنی نہیں آتی. مطلب ہمارے یہاں ایک لٹریسی کا بھی تو ایک ہے نا، ایک ایلیمنٹ جس کو مد نظر رکھنا ہوتا ہے ہم نے، کہ ہر کوئی اتنا پڑھا لکھا نہیں ہے کہ وہ اتنی کمپلیکیٹڈ ایپ پہلے اکاؤنٹ بنائے گا، پھر رجسٹریشن کرے گا، پھر اس میں جا کے اپنی جو کیٹیگری ہوگی اس کو جا کے سلیکٹ کرے گا، پھر آگے کمپلین لکھے گا، پھر اس کا جواب جو آئے گا وہ سمجھے گا، اس کو پڑھے گا تو سمجھ آئے گی. اس کو کیسے سمجھے گا کوئی وہ شخص جس کے پاس یا وائی فائی نہ ہو، یا اینڈرائڈ فون نہ ہو، یا تعلیم اتنی نہ ہو؟ جی، اس کو میں تھوڑا سا ڈیٹیل میں اس لیے بتانا چاہوں گا کہ جو ہمارے ویورز سن رہے ہیں، پاکستان میں ٹوٹل جو میری انفارمیشن کے مطابق رجسٹرڈ اینڈرائڈ فونز ہیں، خواہ وہ آئی فون کا ہے یا یہ دوسرے ہیں، وہ 4 کروڑ کے لگ بھگ ہیں. آبادی ہے 22 کروڑ. تو کیا 4 کروڑ لوگ اگر اس کو انسٹال کر لیں تو کیا وہ سارے کی ساری آبادی تو کور نہیں ہوئی؟ نہیں ہوئی. ہم اس کو اب اس بات کو آگے میں لے کے جاتا ہوں. ایک فیملی میں 8 بندے اگر ہیں تو کیا ساروں نے اس پورٹل کو انسٹال کرنا ہے کہ ایک بندے نے؟ زیادہ تر ایک ہی کرتا ہے. ایگزیکٹلی. اس کی بیوٹی یہ ہے کہ دیر از نو بار آن اینی یوزر آف دس ایپ کہ وہ کسی کی آواز بھی، کسی کا ایشو بھی سرکار کے ساتھ ریز کر سکتا ہے. دور دراز علاقہ ہے، پہاڑی علاقہ ہے، وہاں پہ ایک ٹیچر ہے اسکول کا جو ایجوکیٹڈ ہے، وہ پورے علاقے کے لیے کافی ہے اگر وہ صحیح طور پہ اپنے علاقے کے مسئلے اپنے اس اکاؤنٹ سے، دیر از نو بار آن اٹ. ایک بندہ ایک کمپلینٹ بھی کر سکتے ہیں، 101 بھی کر سکتے ہیں، اور 1001 بھی کر سکتا ہے. لیکن وہ ضروری نہیں ہے کہ وہ ان کی اپنی ہو، وہ معاشرے کی آواز بھی بن سکتا ہے. ہاں اتنا یہ ہے کہ ہم چیک رکھتے ہیں کہ ایک بندہ کس طرح اتنی زیادہ کمپلینٹس کر رہا ہے، وہ خدا نہ خواستہ کوئی مس یوز تو نہیں کر رہا، بلیک میل تو اداروں کو نہیں کر رہا، تو ہم اس پہ چیک رکھتے ہیں. ایک خاص نمبر سے جب کمپلینٹس بڑھ جاتی ہے تو اس پہ لائٹ آن ہو جاتا ہے کہ اس بندے کو مانیٹر کریں کس طرح کی کمپلینٹس وہ کر رہا ہے. سو ضروری نہیں ہے اگر کسی کو اس کا استعمال نہیں آتا تو وہ کسی بھی اپنے پڑوسی، کسی یار دوست کے موبائل سے اپنی کمپلینٹ لانچ کر سکتا ہے. ایز اے سوشل رسپانسبلٹی، اور اس بندے کا حق ہے کہ وہ اس کے لیے آواز اٹھائے. اچھا، اب ایک اور چیز ہے، ہمارے یہاں کیونکہ سفارش کا کلچر اتنا زیادہ ہم میں رچ بس گیا ہے، ہم کمپلین تو اس کے بارے میں ناظرین آپ لوگ بھی مجھ سے اگری کریں گے کہ ہم کرتے ہیں کمپلین کہ بھائی سفارش چاہیے، فلاں جگہ جاؤ تو سفارش چاہیے، لیکن ہماری کوشش بھی یہی ہوتی ہے کہ کسی بڑے ڈی سی کی، اے سی کی، ایس پی کی، ڈی آئی جی کی سفارش اگر ہمیں مل جائے تو ہم سیدھا اس کے دفتر میں گھس جائیں، بجائے اس کے کہ ہم اتنی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں، اس پہ وہی بات ہے وہ سارا پروسیجر کریں اور پھر ہم انتظار کریں کہ اگلے ہمیں جواب دیں گے. کیوں نہ میں کسی ڈی سی کے پاس چلی جاؤں بجائے اس کے کہ میں یہ ایپ ڈاؤن لوڈ کروں. اچھا، یہ بات آپ کی بات صحیح ہے. پورے ملک میں، تمام صوبے میں، دس از اے سمبل آف نیشنل انٹیگریشن. مطلب اس میں یہ بات یہاں پہ کہیں بھی نہیں ہے یہ کسی خاص صوبے کے لیے ہے یا کسی خاص 7,944 ادارے اس سسٹم کے ساتھ لنکڈ ہیں. یعنی ایک سٹیزن گھر بیٹھے وہ بے شک پی ایس ایل کا میچ دیکھے یا ہم ٹی وی کا ڈرامہ دیکھے، لیکن وہ اپنی آواز جس بھی ادارے کے ساتھ اٹھائے گا ریئل ٹائم میں اس کی آواز وہاں تک پہنچے گی. اگر ہم کسی سے سفارش لیتے ہیں، اچھا، اور سفارش کے لیے آپ نے جس طرح کہا کہ وہ ایس پی یا ڈی سی، پریفر کرتے ہیں کہ ہمارا کوئی بڑے بندے کے ساتھ تعلق بن جائے تو ہم اس کو ایک تو اس میں بیوٹی کیا ہے؟ اس کے پیچھے مدعی جو ہے وہ پرائم منسٹر خود ہے. اچھا، اس سسٹم کے پیچھے جو انفورسمنٹ ہے وہ پرائم منسٹر کی ہے. دیر از نو بڈی ایلس. تو اب عوام خود فیصلہ کرے کہ انہوں نے تو مثال کے طور پہ اگر کوئی کام ڈیلے ہو رہا ہے، اس پورٹل پہ کوئی شکایت آئی ہے، کوئی کام ڈیلے ہو رہا ہے، کوئی بھی سیکٹری ہے، چیف سیکٹری ہے، فیڈرل سیکٹری ہے، وہ کام نہیں کر رہے ہیں، ان کی طرف سے کوئی سائن میں ڈیلے ہے، فائل وہ ہوتی ہے نا، فائل کو اوپر لانا ہے اور نیچے چلی گئی، وہ بھی ہمارے یہاں بیوروکریٹک معاملات ہیں. تو اس میں پھر خان صاحب کہاں ہیں؟ مطلب وہ کیا فون کرتے ہیں اس بندے کو یا وہ مانیٹر کرتے ہیں کہ 3 دفعہ تمہارے خلاف یہ کمپلینٹس آئیں؟ ایکشن کیا ہوتا ہے؟ دیکھیں، ایکشن یہ ہوتا ہے، ایک پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم اداروں کو ٹھیک ٹھاک ٹائم دیتے ہیں. اس طرح نہیں ہے کہ ان کے چین آف کمانڈ میں ڈائریکٹلی گھس جائے اور ان کے سارا سسٹم. بالکل نہیں. ایک کمپلینٹ جس دن لانچ ہوتی ہے اس دن سے لے کر 41 دن تک ہم نے مختلف ٹیئرز کو یہ ٹائم دیا ہوا ہوتا ہے. فار ایگزامپل ایک کمپلینٹ آپ نے لانچ کی، وہ ڈپٹی کمشنر کو چلی گئی، ڈپٹی کمشنر صاحب کے پاس 20 دن کا ٹائم ہے
کہ 20 دن کے ٹائم میں تو اس کو دیکھیں ہر کمپلینٹ ریزالو تو نہیں ہوتی لیکن ہر کمپلینٹ کا جواب تو دیا جا سکتا ہے نا کہ یہ ریزالو نہیں ہو سکتی تو کس وجہ سے نہیں ہو سکتی, اس کے لیے تو 20 دن ریکوائرڈ نہیں ہوتے. پھر بھی ہم نے ان کو 21ویں دن وہ کمپلینٹ جب اس کے پاس رہتی ہے تو اس کا کلر ریڈ ہو جاتا ہے, جو سے اوپر کمشنر ہوتا ہے وہ اس کو دیکھنے لگ جاتا ہے کہ جی میرے نیچے جو افسر ہے اس کے پاس ایک کمپلینٹ جو ہے 20 دن سے بیانڈ جا رہی ہے, ہی کین آسک دا سپروائزری لیول رول شروع ہوتا ہے. اب کمشنر صاحب بھی اگر اپنے ڈی سی کی پوچھ نہیں کرتے, یہ کمپلینٹ اسکیلیٹ ہوتے چیف سیکرٹری تک پہنچ جاتی ہے. دا پی ایم آفس از ناٹ انٹرفیئرنگ ان ایٹ اینی لیول, نیور. جب 41واں دن آ جاتا ہے اٹ کنورٹس ٹو بلیک کیٹیگری. پھر پی ایم آفس جو فیڈرل ادارے ان کو ڈائریکٹلی ہم کرسپونڈ کرتے ہیں, ان کو کہتے ہیں کہ آپ کے فلاں آفس میں اتنی کمپلینٹس 41 دن سے تجاوز کری, ہمیں بتایا جائے اور شہری کو انگیج کیا جائے, شہری کو کال کی جائے کہ کیوں نہیں ہو رہی. سو دیر از نو ایکسکیوز اباؤٹ دیٹ. اور جو پروونسز کے لیول پہ ہوتے ہیں وہ چیف سیکرٹری کو بتا دیا جاتا ہے, چیف سیکرٹری وفاق کا نمائندہ ہے. پھر بھی ہم اداروں میں ڈائریکٹلی انٹرفیئر نہیں کرتے کہ کسی ٹی ایم او کو بتا دیا جائے کہ جی آپ کی 41 دن ہے. چیف سیکرٹری کو دے دیے جاتے ہیں ڈیٹا, چیف سیکرٹری پر اپنے لیول پہ نیچے اداروں سے وہ باس پرس کرتے ہیں کہ بھئی آپ نے کیوں اس کو ڈیلے کیا. سو یہ تو اس کو کیا ہے فالو اپ میکینزم ہے. اور میرے خیال سے اتنی بڑی سیریس وہ گریونسز نہیں آئی یا کسی ادارے نے اتنا ڈینائل نہیں کیا اس کا کنڈکٹ کہ ہم. اور اگر کوئی گلچ ہو, فار ایگزامپل سسٹم میں کوئی گلچ ہے, اور میں ضرور چاہوں گی کہ آپ اس بات کو ایڈریس کریں, لوگ دیکھ رہے ہیں جاتے جاتے کہ بہت مرتبہ ہم نے ایسی بھی سوشل میڈیا پہ کمپلینٹ سنی ہے, لوگوں نے اسکرین شاٹس لگائی ہوتی ہیں کہ جہاں پہ ان کا ایشو ریزالو نہیں ہوا ہوا, لیکن وہاں سے پی ایم ڈیلیوری یونٹ سے یا جو آفس سٹیزنز پورٹل کے ہیں نمائندے, ان کی طرف سے ان کو میسج یہ آ جاتا ہے کہ یور ایشو ہیز بین ریزالوڈ. اب وہ کمپلینٹ ریزالو ہوئی بھی نہیں ہے لیکن وہاں سے میسج آ گیا, وہ کہاں سٹینڈ کرتی ہے؟ یہ ہوا ہے, ایک دفعہ نہیں ہوا, یہ کئی دفعہ ہوا ہے. اس کو ہم کہتے ہیں بلف ہوا ہے سسٹم کو, لیکن اس پہ بہت سخت کارروائی بھی ہوئی ہے. سب سے پہلے جب ہمارے نوٹس میں یہ بات لائی گئی, بلکہ پی ایم صاحب کے نوٹس میں یہ لائی گئی تھی, وہ سی ڈی اے میں تھا. ایک شہری کو پلاٹ تھا, اس کا ٹرانسفر ہونا تھا. شہری نے کمپلینٹ کی, 1 سال سے اس کا کیس چل رہا تھا کہ جی میرا پلاٹ ہے, میرے نام ٹرانسفر کر دیں. اینی ہاؤ وہ کمپلینٹ پورٹل پہ, اس نے اپنے روٹین کے پروسیس سارے پورے کیے ہوئے تھے, پھر درمیان میں پورٹل لانچ ہو گیا, اس نے کہا چلو اس پہ بھی ٹرائی کر دیتے ہیں. پورٹل پہ جواب آیا کہ جی آپ آ جائے, اپنا الاٹمنٹ لیٹر لے جائے, دا کمپلینٹ از ریزالوڈ, ریلیف گرانٹڈ. اچھا, اٹ مینس کہ آپ نے ہمیں بھی بتا دیا کہ اس بندے کی کمپلینٹ ریزالوڈ ہے. شہری گیا ہے, اگلے دن اس کو الاٹمنٹ لیٹر نہیں گیا, پھر دوسری دفعہ گیا ہے, پھر اس کو الاٹمنٹ لیٹر نہیں گیا, پھر تیسری دفعہ گیا ہے, پھر بھی ٹوٹل وہ 7 دفعہ گیا ہے. 5 دفعہ وہ اکیلے گیا ہے, 2 دفعہ ہم نے بندہ ساتھ بھیجا ہے تاکہ اس کی اس بات کو ہم کنفرم کر سکیں. چونکہ اسلام آباد تھا, ہمارے لیے ایکسیسیبل تھا, تو اس بات کو الٹیمیٹ اینڈ تک پہنچانا ہمارے لیے پاسبل تھا. اینڈ وی وانٹڈ ٹو میک اٹ اے کیس, کیونکہ شروع میں ہمیں اس کی انفورسمنٹ چاہیے تھی اور سزا و جزا کا وہ بہت سخت تھا. جب 7ویں دفعہ ہماری ٹیم نے کنفرم کیا کہ ہاں یہ اس بندے سے پیسے مانگے جا رہے ہیں, سو پورا پیرافرنیلیا ایڈیشنل ڈائریکٹر سے لے کر نیچے تک وہ سسپینڈ ہوا اس پہ. اور وہ جب سسپینڈ ہوا اس کے بعد کچھ دنوں بعد اس بندے کو الاٹمنٹ لیٹر مل گیا. ٹھیک ہے جی, اب الاٹمنٹ لیٹر مل گیا تو کیا مسئلہ ختم ہو گیا؟ اس بندے کو جس دن ری انسٹیٹ کیا گیا اس دن دوبارہ وہ سسپینڈ ہوا کہ نہیں جی سٹیزن کا مسئلہ الگ تھا, جھوٹ کیوں بولا گیا. The same happened in Punjab. So 2-4 اداروں پہ جب اس طرح کا وہ ہوا ایکشن تو اس کے بعد سسٹم کی انفورسمنٹ بہتر ہونا. سو اب بھی یہ جس طرح ہم کہتے ہیں نا کہ ایک آنکھ بند ہے ایک کلی, جو افسر یا جو ملازم بند آنکھ کے نیچے بلف کر رہا ہے وہ بس بچت ہو رہی ہے اس کی, جب تک بچت ہو رہی ہے تو تب تک پکڑ میں آ گیا اس دن. مطلب میرے لیے خود there is no excuse for it. اگر میں نے کوئی خدا نخواستہ مجھ سے غلطی ہو گئی, there is no mercy in this. سٹیزن کے معاملے میں نہیں ہے. بہت شکریہ جناب, آپ نے وقت نکالا ہمارے لیے. ہم امید کرتے ہیں کہ تمام جتنے بھی سٹیزنز ہیں ان کی مشکلات اس پورٹل کے تھرو حل ہو جائیں, اور ویسے بھی حل ہو جائیں. میری اپنی کچھ ذاتی شکایات تھی, ابھی میں ان کو بتا رہی تھی کہ میری اپنی ہماری جو ذاتی شکایات تھی, ہم نے ہر طرف سے سفارش والا کلچر بھی اپنا کے دیکھا, پورٹل پہ بھی ڈال کے دیکھا, جب کچھ نہیں ہوا کہیں سے تو پھر ہم نے اس شکایت کو چھوڑ ہی دیا کہ بھئی اللہ مالک ہے اس کا. تو لیکن ہم امید کرتے ہیں کہ آپ لوگوں کے ساتھ ایسا نہ ہو, آپ لوگوں کی جتنی شکایات ہیں وہ سنی جائیں اور وہ حل ہوں.